अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इब्राहिम खान अफरीदी। आप लोग देख रहे हैं अफरीदी कहानी स्टार। बूथ इम्तिहान करीब थे। रात भर पढ़ कर पिछले पहर आंख लग रही थी कि किसी ने झंझोड़ कर जगा दिया। मैं समझा कोई चोर है, एकदम उठकर भागा, मगर चोर ने रास्ते में ही पकड़ लिया और आहिस्ता से बोला, अरे मुन्ने, मैं हूँ, अंके तो खोल। अब जो अंके खुली तो अरे अपा जान, ए आप बोले, और नहीं तो क्या चोर? सुन तो सही, ये आवाज़ें कैसे आ रही है? मैंने कान खड़े किए तो ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई दर्द के मारे करा रहा है। हूँ। खौफ के मारे मेरे तो जान ही निकल गई। एकदम कूदकर चारपाई से उठा और एक ही झस्त में अपना जान की चारपाई पर दहम से जा गिरा। वो बेचारे मीठे नींद सो रही थी। हड़बड़ा कर उठ बैठी और घबरा कर बोली, क्या बात है मुन्ने बेटे? बू बू बूथ, मैंने कांपते हुए कहा। ऊपर छत पर बूथ है। इस हड़बंग में अम्मी जान की भी आंख खुल गई थी और वो सवालिया निशान बनी हमारी सूरत तक रही थी। मुन्नो कहता है ऊपर छत पर कोई बूथ है। सोते में डर गया है। शायद अब्बा जान ने अम्मी को समझाया। वो बोली, है मैं ना कहती थी इस घर में ज़रूर कोई ना कोई आसिफ है। कल दोपहर में ऊपर गई थी कि इस कुटड़ी को खोल कर देखा, मगर ये दहशतनाक आवाज़ें सुनकर उल्टी पाँव लौट आई थी। अब्बा जान बोले, कैसे बातें करती हो? बच्चे तो खैर बच्चे हैं, तुम भी जिन भूतों से डरती हो। चलो बेटा, मुझे दिखाओ कहाँ है वो भूत। ऊपर पहुँचे तो अब्बा जान ने कहा, मैं सो रही थी कि किसी ने रोने की आवाज़ आई। ऐसा लगता था जैसा कोई किसी का गला घूंट रहा है। अब्बा जान बोले, बेटे, शायद पड़ोस में किसी को कोई तकलीफ हो। नहीं अब्बा जान, ये आवाज़ तो यही कहीं से आ रही है। अब्बा जान ने पूछा, यही कहीं यानी इस कोठड़े में से? और हम सब की निगाहें कोठड़े के पुराने दिमाग लगे दरवाजे पर लग गई, जिस पर एक जंग लगा ताला पड़ा झूल रहा था। छत पर सिर्फ वही एक कुटली थी। अब्बा जान आहिस्ता आहिस्ता कोठले की तरफ बढ़े और करीब पहुँचे भी ना पाए थे कि अंदर से किसी ने डांट कर कहा, हूँ हर। अम्मी जान लरस कर बोले, है खुदा को मानो, ज़रूर कोई ना कोई भूत है। अब्बा जान सुबह को क्यों ना देखें? मैंने होंठों पर जुबान पेर कर कहा। अम्मी जान शपा कर बोले, हाँ सुबह कोई दूर तोड़ी है, और फिर इस वक्त ताला खोलना भी तो मुश्किल होगा। अब्बा जान ने भी अम्मी की हाँ में हाँ मिलाई और मामला सुबह पर छोड़ दिया गया। हमें पाकिस्तान आए काफ़ी अरसा हो गया था, मगर अभी तक टूर ठिकाना नसीब न हुआ था। वैसे अब्बा जान को लाहौर में एक दुकान मिल गई थी और हम लोग अपने एक रिश्तेदार के यहाँ रह रहे थे। आखिर बहुत दूर धूप के बाद ये मकान मिला था। इसमें 2 कमरे थे, वो भी छोटे छोटे। एक टूटा फूटा बावर्ची खाना था और ऊपर छत पर एक कुटड़ी थी जिसमें वो कमबख्त भूत था। जिस रात ये वाक़या पेश आया, हमें इस घर में आए हुए 3रा दिन था। नीचे के कमरे तो हमने छान पोंछ कर ठीक कर लिए थे, मगर ऊपर की कुटली वैसे ही छोड़ दी थी कि फिर कभी फुर्सत में इसे देखेंगे। और रात जो तो करके काटी। सुबह हुई तो हम सब ऊपर पहुँचे। अब्बा जान ने कोठरे का ताला खोला। कुआड़ बहुत पुराने थे, अंदर खुदा जाने क्या क्या अल्लाह बल्ला भरी हुई थी। अब्बा जान ने कहा कि इस कोठले की आज ही सफाई होनी चाहिए, मगर अम्मी जान ने दहाई मचा दी। बोली, पहले किसी मौलवी को बुलाकर भूतों को निकालो, फिर इस कोठले को हाथ लगाना। इस भूतों का क्या भरोसा, जरा सी देर में लाख का घर हाक कर दें। होते होते ये खबर सारे मोहल्ले में मशहूर हो गई। पड़ोस की औरतें और बच्चे हमारे घर आते हुए घबराने लगे कि कहीं भूत इन्हें ना चपट जाए। अब्बा जान हैरान थे, अब्बा जान परेशान, और मेरा और अम्मी जान का मारे खौफ के बुरा हाल था। आखिर अब्बा जान एक मौलवी साहब को ले आए।
انہوں نے ایک سفید مرغا حلال کیا، ایک سیر حلوہ پکوا کر فتح دی اور 10 روپے نذرانہ لے کر چل گئے۔ رات کو ہم سب کوٹھے پر چڑھے اور کان لگا کر سنا، کوئی آواز نہ آئی۔ پھر یکایک ہوا کا ایک جھونکا آیا اور اس کے ساتھ ہی او او ہور کی آوازیں آنے لگیں۔ صبح ہوئی تو ابا جان پھر مولوی صاحب کو پکڑ لائے۔ انہوں نے پھر کچھ پڑا پنکا اور 5-7 روپے لے کر چلتے بنے، لیکن وہ آوازیں کسی صورت بند نہ ہوئی۔ اے امی، بھوت ووت کوئی نہیں ہے، کوئی اور ہی بات ہے۔ امی جان بولی، چند کتابیں پڑھ کر تیرا تو دماغ خراب ہو گیا ہے۔ لو میم صاحبہ، آپ بھوتوں کو بھی نہیں مانتے۔ میں کہتی ہوں یہ بہت بری بلا ہوتی ہے۔ میری ایک رشتے کی پھوپھی کی ایک لڑکے کو ایک بھوت چمٹ گیا تھا۔ توبہ توبہ، یا اللہ تو ہر بلا سے بچانا۔ مرتے مر گیا مگر اس بھوت نے اس کا پیچھا نہ چھوڑا۔ ارے امی، وہ بھوت نہیں، کوئی بھوتنی ہوگی۔ امی جان غصے سے بولی، اے چل نہ گوڑ مارے۔ ہمارے اسکول میں انگریزی کے ایک استاد تھے، ماسٹر خوشی محمد جلندری۔ ایک دن میں نے ان سے اس بھوت کا ذکر کیا تو وہ بولے، میاں یہ جہالت کی باتیں ہیں، بھوت پریت کوئی چیز نہیں۔ میں نے کہا، ہمارے گھر کی ایک کوٹلی میں سے عجیب و غریب آوازیں آتی ہیں، جیسے کوئی رو رہا ہے، جیسے کسی کا گلا گھونٹا جا رہا ہے۔ بولے حشت، یہ سب تمہارا وہم ہے۔ میں بولا، وہم نہیں ماسٹر صاحب، آپ میرے ابا سے پوچھ لیجئے۔ ماسٹر صاحب بولے، سچ مچ بڑے عجیب بات ہے۔ اچھا، آج شام کو ہم تمہارے گھر آئیں گے۔ میں نے ماسٹر صاحب کو پتہ بتا دیا اور وہ شام کے وقت پہنچ گئے۔ میں نے انہیں لے کر چھت پر گیا۔ اس وقت ہوا بہت تیز چل رہی تھی اور کوٹھے میں سے چیخنے کی آوازیں زور زور سے آ رہی تھیں۔ میں تو دور کھڑا رہا، مگر ماسٹر صاحب نے ایک دم دروازہ کھول دیا، آواز رک گئی۔ انہوں نے دروازہ بند کیا تو پھر آوازیں آنے لگیں۔ اب انہوں نے غور سے دروازے کو دیکھا، اس کی دروازے میں جھانکا اور پھر کل کلا کر ہنس پڑے۔ میں نے پوچھا، کیا بات ہے ماسٹر صاحب؟ بولے، بھائی تمہارے بھوت پکڑا گیا، لو دیکھو، بھوت کنواڑوں کی ان جڑیوں میں بند ہے۔ میں نے غور سے دیکھا، کنواڑوں کی شکاف بڑے تھے اور ان کے بیچ میں مکڑیوں نے موٹے موٹے جالے تان رکھے تھے۔ ماسٹر صاحب بولے، منو میاں، اصل میں یہ سب ہوا کا کیا درا ہے۔ ہوا کنواڑوں کی درازوں یعنی شکافوں میں سے گزرتی ہے تو مکڑی کی جالوں سے ٹکراتے ہیں اور یہ جالے قسم قسم کی آوازیں پیدا کرتی ہے، سمجھے؟ اس کا ثبوت یہ ہے کہ جب ہم کواڑ بند کرتے ہیں تو آوازیں آتی ہیں، کھولتے ہیں تو رک جاتی ہے۔ ماسٹر صاحب آپ کو دیکھ کر بھوت بھاگ جاتے ہوں گے۔ میں نے کہا، بولے یہ بات ہے، اچھا تم کاغذ سے ان شکافوں کو بند کر دو، پھر دیکھو کیسے آوازیں کرتی ہے۔ میں نے کاغذ لگا کر تمام جڑیاں بند کر دی۔ ماسٹر صاحب نے کواڑ بند کر دی۔ ہم نے کافی دیر تک انتظار کیا مگر ایک آواز بھی نہ آئی۔ میرا حیرت کے مارے منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ شام کو ابا جان آئے تو میں نے انہیں سارا واقعہ سنایا۔ وہ سن کر بہت خوش ہوئے۔ ابا جان بولے، وہ ملنگ گوڑ مارا مفت میں 20-25 روپے کھا گئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افریدی کہانی اسٹار چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ، خدا پامان۔